मैम होमवर्क अगर मैसेज ग्रुप में डाल दिए तो थोड़ा आसान होगा मैम। जी इंशाल्लाह जरूर, आइंदा से हम ग्रुप में मैसेज डाल देंगे, ठीक है इंशाल्लाह। जी जज़ाकल्लाह खैर मैम। बारकल्लाहु फीक। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्ल मुहदसतिन बिदअह व कुल्ल बिदअतिन ज़लाला व कुल्ल ज़लालतिन फिन्नार। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, ये महज अल्लाह का फजल करम है कि हम उसकी किताब के पकड़कर अपने दुनिया में तब्दीली पैदा करने की नीयत से जमा हुए हैं। इंशाअल्लाह अल्लाह हमारी इस कोशिश को कबूल फरमाए। हमारा ये सफ़र शुरू हुआ था सूरह फातिहा से और चलते चलते सूरह बकरा की 73 आयतें 73 आयतें मुकम्मल हो चुकी हैं। अब हम 74 आयत पढ़ेंगे। 74 जी, तो उसमें थोड़ा सा रिवीजन ये है कि हमने कहा था तसुर्रुन नाज़रीन जो गुजरा है ना, तो आखिरत में जन्नत में सब में बड़ी नेमत हमें क्या मिलने वाली है, किसी को याद है? आखिरत की सबसे ज्यादा खूबसूरत नेमत, तमाम चीजें मिलने के बाद अल्लाह ताला की दीदार में। माशाल्लाह माशाल्लाह, बिल्कुल सही। असल खुशी आंखों की ठंडक होती है जो हमें आखिर में जन्नत की तमाम नेमतें मिलने के बाद अल्लाह ताला जब पूछेगा बंदे से, बंदे मैंने जो तुझसे वादा किया था तुझे पूरा पाया? तो बंदा कहेगा जी अल्लाह बिल्कुल एक एक बात को मैंने मुकम्मल पाया, अभी कुछ बाकी है। तो बंदा कहेगा और क्या बाकी रहेगा मेरे परवरदिगार, तो क्या तू ये ख्वाहिश नहीं रखता कि मुझे देखे? तो उसकी खुशी की इंतहा होगी, अल्लाह इससे बड़ी खुशी मेरे लिए और क्या होगी। तो जब अल्लाह अपने तमाम पर्दों को हटाकर जन्नत में मोमिनीन से रूबरू होगा, उसका दीदार हम सबको अल्लाह ताला नसीब फरमाए, तो वो खुशी उसकी रूह तक, अंदर तक एक एक चीज को सुकून पहुंचा देगी। और सब में बड़ी नेमत यही होगी जन्नतियों के लिए कि अल्लाह का दीदार कर सकेंगे। इस एक खुशी की खातिर तो भी हमें अपनी ख्वाहिशात पर कदम रखना है। एक कदम रखना है तो इंशाल्लाह दूसरा कदम हमारा जन्नत में होगा, ठीक है। और काफिरों और दोज़खियों की सब में बड़ी बदबख्ती यही होगी कि वो अल्लाह के दीदार से, अजाब तो मिलेगा ही मिलेगा, वो तो सहना ही है, मगर उनका अल्लाह के दीदार से महरूम रखा जाएगा। ये सब में बड़ी बदबख्ती होगी उनके लिए, ठीक है। तो अल्लाह से दुआ है, अल्लाह हम जो भी इसमें सुन रहे हैं, हमारे साथ हैं, अल्लाह उन तमाम को अपने दीदार से मुनव्वर कर दे, हमारे लिए जन्नत में वो मुकाम पैदा करे कि हम अल्लाह का दीदार पैदा कर देख सकें। आमीन आमीन। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। 74 आयत पढ़ना है हमें। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सुम्मा खसत खुलूबुकुम मिन बादि ज़ालिका फहिया कल हिजारती औ अशद्दु खसवा। देखिए पहले यहाँ तक करेंगे। सुम्मा फिर, खसत सख्त हो गए उनके दिल। खुलूबुकुम कल्ब की जमा है, खुलूब जमा है कल्ब की, कुम उन सब के, कुम भी जमा का सीगा है, का वाहिद का सीगा है, कुम जमा का सीगा है। तो फिर इसके बावजूद सख्त हो गए उनके दिल। मिन बादी ज़ालिका माने से, मिन बादी इसके बाद, ज़ालिका इसके बाद भी उनके दिल सख्त हो गए। फहिया फा बस या उस तरह, कल हिजारती पत्थर जैसे, का तशबीह के लिए आता है, हुर्फ का तशबीह के लिए आता है, पत्थर की तरह, औ या
اشدو خسوا اس سے بھی زیادہ سخت. اشدو شدہ یشدو شین دال دال اس کا روٹ ہے, اس کے معنی ہے سخت ہو جانا, اس سے زیادہ سخت ہو گئے سختی کے اعتبار سے. خسوا سختی کی انتہا مصدر ہے یہ, ٹھیک ہے. پھر سخت ہو, اس کے بعد تمہارے دل سخت ہو گئے جیسے پتھر کے, سو وہ پتھر جیسے ہو گئے یا اس سے بھی زیادہ سخت. یعنی وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ. وَإِنَّ اور اِنَّ بے شک تحقیق کے, من الحجارتی حجارہ پتھر ہے, پتھروں سے, لما جب, یتفجر پھوٹ نکلتی ہیں. فجر بولے نا ہم, اس کا مصدر کیا ہے, فا جیم را فجر, یعنی صبح بھی پھوٹ پڑتی ہے, اندھیریوں سے نکل کر صبح کی نمودار ہوتی ہے نا, اسی سے بنا پھوٹ پڑتی ہیں. جب پھوٹ پڑتی ہیں منہو اس پتھر سے, انہار نہر کی جمع ہے نہریں. وَإِنَّ اور بے شک, منہا اس سے, اس پتھر سے, لما جب, یشقق پھٹ جاتا ہے, فیخرج پس نکلتا ہے, منہو اس سے, الماء پانی. وَإِنَّ اور بے شک, منہا اس سے, لما جب, البتہ, یحبتو اس سے کیا ہے گرتا ہے, یحبتو احبتو بولے نا چلے جاؤ آدم علیہ السلام کو, احبتو گرتا ہے, من خشیت اللہ اللہ کی ڈر سے, خشیہ ڈر, اللہ اللہ, من سے, واو اور وما اللہ اور نہیں ہے اللہ, بغافل بالکل غافل, اما تعملون جو کچھ تم عمل کرتے ہو. دیکھیے محاوری ترجمہ کر لیتے ہیں ایک بار. ہم نے ایک منٹ. پھر اس کے بعد تمہارے دل پتھر جیسے بالکل اس سے بھی زیادہ سخت ہو گئے, کیونکہ بعض پتھروں سے تو نہریں بہ نکلتی ہیں اور بعض پھوٹ جاتے ہیں, پھٹ جاتے ہیں اور اس سے پانی نکل آتا ہے, پتھروں سے بول رہی, اور بعض اللہ کے ڈر سے گر پڑتے ہیں, اور تم اللہ کو اپنے اعمال سے غافل نہ جانو, بالکل تم اللہ سے غافل ہو یہ مت سمجھو. اس میں کیا کہہ رہے ہیں, دل کی سختی, خسد کس کے لیے استعمال ہوتا ہے, دل کی سختی کے لیے استعمال ہوتا ہے. یہ لفظ استعمال ہوتا ہے دل کی سختی کے لیے. جس دل میں اللہ رب العزت کا خوف نہ ہو, جس دل میں رحم نہ ہو, تو وہ دل سخت مانا جاتا ہے. اور سختی کی ضد کیا ہے, نرمی, رحم دلی. ایک انسان کے نرم دل ہونا کیسا ہوتا ہے, کیسا ہوتا ہے, ہر کسی کے دکھ درد کو وہ محسوس کرتا ہے اور حتی الامکان اس کو دور کرنے کی بھی کوشش کرتا ہے. اس کے غم میں پہلے تو وہ شریک ہوتا ہے, پھر اس کو اس کی حیثیت کے مطابق دور کرنے کی کوشش بھی کرتا ہے ایک نرم دل انسان. اور جس کو اپنی اصل حقیقت معلوم ہوتی ہے نا بہنوں, جس کو بھی, ہم تمام انسانوں کو بھی اپنی اصل حقیقت کیا ہے کہ یہ دنیا دارالعمل ہے, ہمیں یہاں سے اپنی ابدی زندگی, آخرت کی زندگی کے لیے یہاں تیاری کرنے کے لیے بھیجا گیا ہے. وہ دارالامتحان ہے, وہاں امتحان ہوگا, پھر جزا و سزا ہمارے لیے لکھ دی جائے گی. ابدی زندگی کی تیاری اسی فانی زندگی میں ہم سب کو کرنا ہے. تو وہ ہر ممکن راستے سے, کون, جس کا دل نرم ہوتا ہے وہ انسان ہر ممکن راستے سے اپنی نجات کا راستہ صاف کرتا جاتا ہے اسی دنیا میں رہ کر, کیونکہ اسے معلوم ہے کوئی خاص پیریڈ ملنے والا نہیں ہے کب جا کے عمل کرے مل کر. تو اسی زندگی گزارتے ہوئے, یہی دن اور رات میں اللہ کے احکامات پر عمل کرتے ہوئے اپنے لیے آخرت کا توشہ بھی تیار کرتا ہے. تو سمجھ گئے نا, مطلب آخرت کا توشہ تیار کرتے رہتا ہے کسی نہ کسی بہانے سے, کسی نہ کسی ذریعے کو, جو اللہ کے لیے, اللہ کے نزدیک پسندیدہ ہے. پھر اس کے برخلاف جو لوگ صرف خود پسند ہوتے ہیں, اپنے دل میں سوچتے ہیں, صرف اپنا ہی خیال کرتے ہیں, دوسروں کا خیال نہیں کرتے, بلکہ ان کو خود غرض اور تکبر پسند بھی کہا جاتا ہے, کیونکہ اپنے آپ سے محبت ہو جاتی نا, وہ
ख्वाहिशात पर अमल करने लगते ना, मैं अच्छा रहा तो बस, कोई कहीं पे जाओ मेरे साथ अच्छा होना, ये सिफत। और आपको मालूम है गुरूर और तकब्बुर के असल माने क्या है मालूम? धोखा। किस चीज का धोखा? अपने बारे में सोचना और समझना कि मेरे लिए ये सब ठीक है, इसमें ही मेरे लिए बेहतरी है। अल्लाह ने हमें पैदा किया, अल्लाह हमारे लिए डिसाइड करेगा ना कि हमारे लिए क्या बेहतर है क्या खराब है। और वो कैसा मालूम होगा? इस किताब को पढ़ने से। मगर वो गुरूर तकब्बुर करके अपने आप लिए अपन ही फैसले कर लेता है कि ये मेरे लिए बेहतर है, ये मेरे लिए बेहतर नहीं है। तो ये दर हकीकत हिमाकत बोल सकते इसको, या बेवकूफी भी बोल सकते, कि जो अपने खालिक को छोड़कर अपने आप से खुद फैसले कर लेता है। तो बहरहाल यहाँ पर ये बात है कि जिनके दिलों के अंदर सख्ती होती है, इन पर नर्म और नाजुक बातें असर नहीं करती, और किसी की बात भी असर नहीं करती, चाहे कोई भी उनका कितना भी बड़ा आलिम हो, फाजिल हो, कुछ भी हो। और अफसोस ये इंसान की बहुत बड़ी बदबख्ती की अलामत है कि वो किसी की बात से असर ना ले। और ये किसकी सिफत बताई जा रही है? नाफरमान बनी इसराइल की, क्योंकि उनके ऊपर बार बार अल्लाह की नेमतें उतरती गई, उनको अफजल उम्मत कहा गया और बहुत से वाकयात से उनको दो चार किया गया, मगर इसके बावजूद भी उनके दिल सख्त हो गए। क्योंकि गाय का अभी किस्सा गुजरा, गाय का वाकया, उसमें देखिए एक बड़ा लड़ाई झगड़े का माहौल बन गया था ना। किसने कत्ल किया, शक की निगाह से एक दूसरे को देख रहे थे। एक कत्ल की बिना पर कई कत्ल होने का अंदेशा था, मगर अल्लाह ने इस फैसले का कितना आराम से सोल्यूशन निकाल दिया। बस एक गाय को ज़ुबह किया, गाय की मोहब्बत उनके दिलों से निकालनी थी, और उस गाय के एक टुकड़े से उस आदमी को मारना था। बस वो जिंदा हुआ और अपने कातिल का नाम लेकर फिर मर गया, और आखिरत की याद दहानी भी करानी थी। किस तरह इस मामले को अल्लाह ने सॉर्ट आउट कर दिया? तो वो लोग बजाय अल्लाह का शुक्र अदा करने के, बजाय अल्लाह का इताअत करने के, उन्होंने क्या किया? इन तमाम वाक़यात के बावजूद सख्त हो गए। और जब इंसान ना इनकार करता है तो तब दिल सख्त होते हैं। ये हकीकत वाज़ेह है। देखिए बहनों, बहुत से लोग अपन सुनने में आया होगा ये जुमला, अरे उन्हों बहुत सख्त है जी, उन्हों फलानी जमात के है ना, बड़े सख्त है, उन्हों बहुत ही रूल्स रेगुलेशन है उनके पास, ऐसा सुनते हैं हम। मगर सख्ती कब आती? जब अल्लाह का हुक्म मालूम होने के बाद उस पर अमल ना किया जाए तो उनके दिल सख्त हो जाते हैं। मतलब देखिए, एक आलिम को बनिस्बत ना जानने वाले के, बगैर आलिम के ज्यादा सजा है। बोले क्यों? इनाम मिलेगा तब भी ज्यादा इनाम है, सजा मिलेंगी तब भी इंसाफ है, वहां पर ज्यादा सख्त सजा मिलेगी। क्यों? वो जानते बुझते अमल नहीं कर रहा ना, जानते बुझते नाफरमानी कर रहा है ना। इसलिए अगर इल्म आने के बावजूद अगर हमारे अंदर अमल ना आए तो समझना चाहिए कि कहीं हमारा दिल सख्त तो नहीं हो गया। और बार बार मैंने कहा है, आप लोगों ने भी सुना है कि ये सिर्फ वाक़यात बताने का मकसद, 5 रुकू से 15 रुकू तक ना, इसमें बनी इसराइल के अलग अलग वाक़यात बताकर हमें तंबीह की जा रही है कि पहले लोग ऐसे गुजरे हैं, तुम्हारे अंदर ऐसी सिफात ना आने पाए, तुम ऐसा ना करो, क्योंकि अब वो खिताब उनसे खत्म किया गया है और हमें दे दिया गया है। चौथे पारे में है ना, कुंतुम खैरा उम्मतिन, उम्मत मोहम्मदिया को अब वो बेहतरीन जमात करार दिया गया है। तो इस बेहतरीन जमात में वो तमाम बुराइयां नहीं होनी चाहिए जो पहले की बेहतरीन जमात में थी, मगर उन्होंने उसकी नाखदरी की, उसकी नाअहली की, जिसकी बिना पर वो लक़ब उनसे ले लिया गया। अब हमें ये लक़ब मिला है तो हम ना कहीं वो गलतियां करें, वो दोहराएं, जिससे फिर खुदा न खास्ता हमारे लिए भी इस कुरान में आया है, अगर हम भी उसके इस दीन का काम सही तौर पर नहीं करेंगे तो अल्लाह महफजना, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए, हमसे भी ये लेकर दूसरी उम्मतों को भी पहुंचा दिया जाएगा। ऐसी कौम को अल्लाह पैदा करेगा जो ये काम बेहतर से बेहतर अंदाज में करेगी।
تو دل تبھی سخت ہوتا ہے جب علم آنے کے باوجود ہمارے اندر عمل کا جذبہ نہ ہو. ٹھیک ہے, یہ بات تو سمجھ میں آ گئی. تو اس کی تشبیہ دی جا رہی ہے کیا بول کے, پتھر کی طرح. پتھر تو معلوم ہے نا کہ سخت ہوتا ہے, اور پتھر سے بھی زیادہ سخت ان لوگوں کا دل ہے جو اللہ کی نافرمانیاں کرتے ہیں. کیونکہ بعض پتھروں سے تو نہریں پھوٹ پڑتی ہے, معلوم ہے نا. ہم کہیں بھی دیکھے ہیں, الحمدللہ بات معروف اور مشہور ہے کہ پتھروں سے بھی پانی نکل پڑتا ہے, پتھروں میں بھی درخت اگے جاتے ہیں. اور بعض پتھر تو اللہ کے ڈر سے گر پڑتے ہیں. اور آپ نے آخری کون سا سورہ ہے پتہ یاد نہیں آ رہا, جس میں بتایا گیا نا کہ یہ قرآن کو پہلے پہاڑوں پر پیش کیا گیا, مگر انہوں نے اس کی تعظیم سے, اس کے اٹھانے سے انکار کر دیا. کیوں؟ کیونکہ اس کا مفہوم کے حساب سے وہ اس لائق نہیں تھے کہ اس کا بوجھ اٹھا سکے. اور اس میں نا وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَحْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ میں خشیہ کے دو معنی ہیں میری بہنوں. خشیہ کے کیا معنی ہیں؟ دو معنی ہیں. کیونکہ پتھروں کی طرح سخت ہو گئے, بلکہ اس سے بھی زیادہ سخت ہو گئے سختی کے لحاظ سے. کیونکہ بعض پتھروں سے تو نہریں دریا پھوٹ پڑتے ہیں, اور البتہ پھٹ پڑتے ہیں بعض پتھر اور نکل آتا ہے ان سے پانی. اور پتھروں کی ایک قسم میں بعض بے شک ان پتھروں سے گر پڑتے ہیں اللہ کی خشیت سے. یعنی خوف اور خشیت میں فرق ہے. خوف یعنی ایک عام خوف, ڈر جسے کہتے ہیں, عام لفظوں میں جیسے ڈر کہتے ہیں, جسے ہم جانتے ہیں اندھیرے سے ڈر لگتا ہے بعض کو, بعض جانوروں سے ڈر لگتا ہے وغیرہ وغیرہ. یہ ڈر عام ہے. اور خشیت خاص ہے بہنوں. اس میں کیا معنی ہے؟ یہ خشیت ایسا ڈر ہے جس میں علم کے ساتھ ساتھ ڈرا جائے, یعنی اس کے بارے میں آپ کو اندازہ ہو کہ کیوں ڈرنا ہے, اس بات کا آپ کو علم ہو. یہ دروازہ بند کرو بیٹے. اس بات کا آپ لوگوں کو علم ہو کہ ہمیں کیوں ڈرنا ہے اللہ سے. بغیر علم کے خالی ڈرنا الگ چیز ہے, مگر علم آنے کے بعد آپ کو معلوم ہے اس کا کیا حق ہے. اگر آپ ادا نہیں کر رہے ہیں تو آپ کے دل میں بہت خوف آتا. دیکھیے بعض آیتیں پڑھتے ہیں جن کو ترجمے سے پڑھنے سے ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. کیوں؟ اس کی گہرائی کو, اس کی بات کو ہم سمجھ پاتے ہیں. ارے ایسا ہوتا صحیح میں, یہ عادت میرے اندر ہے, کہیں اس کی وجہ سے میں پکڑ میں نہ آ جاؤں. اس لحاظ سے علم ہوتا ہے, وہ ڈر جو علم پر مبنی ہوتا ہے. تو اللہ کا صحیح معنوں میں اسے علم ہوتا ہے, اور اللہ تعالیٰ غافل نہیں ہے بول کر بھی اس کو علم ہے. ہم چاہے دن کے اجالے میں نافرمانی کرے یا رات کے اندھیرے میں نافرمانی کرے, ہمیں علم ہوتا ہے کہ اللہ وما اللہ بغافل عما تعملون, اور اللہ غافل نہیں ہے ہمارے علم ہمارے عمل سے. ابھی اذان رہی ہے, 1-2 منٹ رک جائیں گے. آمین. چلیے, تو ہم کیا بول رہے تھے کہ
पत्थरों की संगीनी के बावजूद इनसे जो फवायद हासिल होते हैं और जो कैफियत इन पर गुजरती है इसका बयान है। एक तफसीर में आया है, इससे मालूम होता है कि पत्थरों के अंदर भी एक किस्म का इदराक व एहसास मौजूद है, जिस तरह कुरान में बनी इसराइल की आयतों में इंशाल्लाह आगे हम पढ़ेंगे। इसके बाद देखिए अल्लाह हमारे हर अमल से बाखबर है। फिर आगे की आयत नंबर 75 देखिए, औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, अफततमऊन अन युमिनु लकुम वक़द कान फरीक़ुम मिनहुम यस्मऊन कलामल्लाहि सुम्मा युहर्रिफूनहु मिन बादि मा अक़लूहु व हुम यअलमून। हर्फ इस्तिफहाम बोलते इसको। क्या माने क्या? फततमऊन तुम्हें तवक्को है, उम्मीद है, आई युमिनु आई के युमिनु वो ईमान लेंगे, ईमान ला लेंगे। यहाँ ईमान बमाने तस्दीक है, यानी तुम्हारी बातों को सच मान लेंगे, इसके माना में इस्तेमाल हुआ है। आई युमिनु के वो मान लेंगे, लकुम तुम्हारे लिए, वक़द और कद तहकीक के, लकाना थे, फरीकुम एक ग्रोह, मिनहुम उनमें से, यस्माउना जो सुनते थे, यस्माउना समिया इसका रूट है, ये वाव नून जमा के लिए आया है, वो सुनते थे। कौन? बनी इसराइल का एक ग्रोह, जो उलमाए बनी इसराइल मुराद है यहाँ पर। फरीकुन से मुराद कौन लोग है? बनी उलमाए बनी इसराइल, जो आलिम थे तौरात के, मगर उन्होंने क्या किया? बिगाड़ कहाँ से शुरू हुआ, उस बात की तरफ इधर इशारा किया जा रहा है। देखिए, यस्माउना वो सुनते थे, कलाम अल्लाह अल्लाह के कलाम को, सुम्मा फिर, युहर्रिफूनहु वो बदल डालते थे, तहरीफ कर देते थे, हु उस कलाम की तरफ इशारा है, उस कलाम को बदल डालते थे, तहरीफ कर देते थे, मिन बादी इसके बावजूद, मा कलूहु उन्होंने समझ लिया था, यानी उस आयत का क्या मतलब है वो जानने के बावजूद भी वो उसमें तब्दीली पैदा कर देते थे। वहुम यालमून हालांकि वो जानते थे, जानते बूझते, अनजान नहीं थे, आम लोग नहीं थे, बल्कि उलमाए बनी इसराइल से यहाँ पे खिताब है। अब महावरी तर्जुमा देखिए, ये वो लोग, मुसलमानों क्या तुम्हारी ख्वाहिश है कि ये लोग ईमानदार बन जाएं, तुम्हारी बात की तस्दीक करने लगे? हालांकि इनमें से ऐसे लोग भी हैं जो कलामुल्लाह को सुनकर अकल और इल्म वाले होते हुए भी बदल डालते हैं, जानबूझकर उसकी आयतों में तहरीफ कर डालते हैं। ये ही असल गुमराही की अलामत है। यहाँ पे उलमा को बहुत तंबीह की गई है इस आयत में। क्या है? क्या भला तुम्हें इस बात का लालच है, उम्मीद और तवक्को रखते हो कि वो ईमान लाएंगे, बनी इसराइल तुम्हारी बात मान लेंगे? हालांकि एक ग्रोह बनी इसराइल के उलमा वो सुनते थे अल्लाह के कलाम को, तौरात को, फिर भी उससे तहरीफ कर देते थे, तब्दीली कर देते थे, यानी अपनी मनमानी ख्वाहिशात के मुताबिक मतलब निकाल लेते थे, हालांकि बावजूद उनके पास ठोस दलील नहीं थी। ये मतलब निकालने की भी एक दलील होना ना, कि अल्लाह ने बोले ना, आगे भी आ रहा देखिए, कि नहीं हम तो अल्लाह के पसंदीदा बंदे हैं, हम थोड़े, हमको अल्लाह ताला ज्यादा देर जहन्नम में नहीं रखता। ये बातें उनके पास अल्लाह ताला पूछते ना, क्या तुम्हारे पास कोई दलील है कि अल्लाह ने तुमको कहा था ऐसा बोलने का? सिर्फ ये उनकी तमन्नाएं हैं, आरजुएं हैं। आगे बताएंगे, जो ये बातें कर रहे हैं ये उनकी तमन्नाएं हैं, ये उनकी ख्वाहिश है, जो अपनी मनमानी से ख्याली दुनिया में रहते हैं। अकीदे के बारे में, आखिरत के बारे में, ईमान के बारे में कोई यकीनी बात, कोई हकीकी चीज, दलील नहीं है उनके पास, बल्कि सिर्फ क्या है? ख्यालात हैं। बल्कि इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हु एक सहाबी ने यहाँ पर अमानिया गुजर चुका है यहाँ पे,
एक मिनट। जी, क्या ये झूठी बातें हैं जो ये अपने दिलों में पैदा कर रहे हैं, इसकी कोई सनद अल्लाह ने इनकी तरफ नहीं उतारी है। ठीक है, फिर ये कहते हैं अहले ईमान से खिताब करके यहूदियों की बाबत कहा जा रहा है, क्या तुम्हें इनके ईमान लाने की उम्मीद है, तुम्हारे तस्दीक करने की उम्मीद है? हालांकि इनके पिछले लोगों में एक फरीक, एक ग्रोह ऐसा भी था जो कलाम इलाही को जानते बूझते तहरीफ यानी लफ्जी और मानवी तब्दीली दो तरह की होती है, एक लफ्जी और दूसरी मानवी, दो तरह से तब्दीली कर देते थे। क्या है, ऐसे लोगों के ईमान लाने की कतअन उम्मीद नहीं, यानी वो बदल जाएंगे बोलकर इसकी कोई उम्मीद नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि जो लोग दुनियावी मफादात या कलाम इलाही में तहरीफ करते हैं, इससे गुरेज नहीं करते, इससे बचते नहीं हैं, वो गुमराही की ऐसी दलदल में फंसते जाते हैं कि इससे निकल आना इनके लिए मुमकिन नहीं। तो उम्मत मोहम्मदिया के भी बहुत से उलमा और मशाइख भी बदकिस्मती से कुरान और हदीस में तहरीफ के मुर्तकिब हो रहे हैं। यानी जो ला इल्म बोलना ज्यादा बेहतर होगा, क्योंकि असल कुरान और हदीस का इल्म जानने वाले तो इसमें तब्दीली नामुमकिन है, क्योंकि एक हर्फ की भी तब्दीली जाहिरी मानव एतबार से नहीं होगी जेर जबर की, मगर मानवी एतबार से अलग अलग तर्जुमे आए हैं ना, किसी ने कुछ तर्जुमा किया, किसी ने कुछ तर्जुमा किया। जाहिरी जबर जेर और के हिसाब से कुरान में आयतों को छुपाने के हिसाब से वैसा तो नहीं होगा, क्योंकि इसकी जिम्मेदारी अल्लाह ने ली, मगर तर्जुमे में किसी उलमा ने कोई तर्जुमा किया, किसी उलमा ने कुछ तर्जुमा किया, तो ये कर देते हैं। मगर हमें बाज होना चाहिए, हमें बाज आ जाना चाहिए ऐसी काम करने से, क्योंकि ये बहुत बड़ा जुर्म है। अल्लाह ताला इस जुर्म से हम तमाम को महफूज रखे, आमीन। इसके बाद देखिए इनका क्या तरीका होता था, जानते बुझते उसमें तब्दीली करते थे, बदल देते थे। और वइज़ा लक़ुल लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना वइज़ा ख़ला बअज़ुहुम इला बअज़िन क़ालू अतुहद्दिसूनहुम बिमा फ़तहल्लाहु अलैकुम लियुहाज्जूकुम बिही इंदा रब्बिकुम अफ़ला ताक़िलून। क्या माने इसके, देखिए वाव और इज़ा, जब लक़ुल लज़ीना वो मिलते हैं, मुलाकात करते हैं, अल्लज़ीना उन लोगों से जो ईमान लाए, अल्लज़ीना जो आमनू ईमान लाए, क़ालू आमन्ना वो कहते हैं हम ईमान लाए, मुनाफिक यहूदी। व इज़ा खला, और जब वो अकेले होते हैं, तन्हाई में जाते हैं, बाज़ुहुम इला बाज़िन, उनके पास बाज से, यानी उनके बाज में से बाज से जब वो तन्हाई में मिलते हैं, क़ालू वो कहते हैं अतुहद्दिसूनहुम, क्या तुम उन्हें बतलाते हो, क्या तुम उन्हें बयान करते हो, बिमा फ़तहल्लाहु, जो जाहिर किया है अल्लाह ने, अलैकुम तुम पर, लियुहाज्जुकुम, ताकि वो हुज्जत साबित कर दे तुम्हारे लिए, यानी वो अपनी बात को कायम कर दे तुम्हारे लिए, इंदा रब्बिकुम, तुम्हारे रब के पास। कब? आखिरत में, दुनिया में नहीं बल्कि आखिरत में। अफला ताखिलून, बस क्या तुम अकल नहीं रखते, क्या तुम समझ बूझ नहीं रखते? यानी जब ईमान वालों से मिलते हैं तो अपनी ईमानदारी जाहिर करते हैं, और जब आपस में मिलते हैं तो कहते हैं कि मुसलमानों को क्यों वो बातें पहुंचाते हो जो अल्लाह ने तुम्हें सिखाई है। कहाँ? तौरात में। समझ रहे हैं आप बात? यानी अल्लाह के रसूल का और सही सही बातों का जो हुक्म कुरान मजीद में है, वो हुक्म तौरात में भी आया है ना। मेरी आवाज आ रही है? जी मैम। जी,
تو تورات میں بھی جو احکام آئے ہیں وہ باتوں میں وہ جب اللہ کے رسول قرآن کا حکم سناتے ہیں تو بعض یہودی کیا کرتے تھے، ہاں یہ بات ہمیں بھی معلوم ہے، ہماری کتابوں میں بھی ہے، بلکہ اظہار کر دیتے تھے اپنی بات کو. تو ان میں کے بعد ان کو بعض کو اکیلے میں بلا کے بولتے، کیا کو تم بول دے رہے ان کو ایسا، کیا تم حجت قائم کرنا چاہتے ہو، یعنی کہ وہ صحیح ہے بول کے تم ڈکلیئر کر دے رہی، تمہارے پاس کتاب میں ہے بول کے کیوں یہ بے وقوفی کے کام کرتے ہو، کیا جانتے نہیں کہ اللہ کے پاس تم ان پر حجت ہو جائے گی، یعنی ان کو موقع مل جائے گا کہ اللہ ہی کی کتاب صحیح ہے، یہ یہودی اپنی منمانی کر کر اس میں تبدیلی کر دیے ہیں بول کر، تو یہ مت کرو بول کے بعض ان میں کے بعد علماء ان کو ڈراتے ہیں، کیونکہ وہ اپنے علم کی بنیاد پہ ان لوگوں کو سکھاتے تھے نا، چھپا دیے تھے نا، اصل احکام کو انہوں نے چھپا کر چند قیمت پر دوسرے احکام بیان کر دیے تھے. ٹھیک ہے تم نماز پڑھتے روزہ نہیں رکھتے بولے نا، چلو ٹھیک ہے، تم وہ 4 دن میں 2 رکعت کے 4 رکعت کی جگہ 2 رکعت پڑھتے بولے نا، ٹھیک ہے، زکوٰۃ سال میں ایک بار نہیں 5 سال میں دیتے بولے نا، چلو ٹھیک ہے. ایسا جو اپنے دل چاہتا تھا اس پہ وہ لوگ تحریف کر دیتے تھے. پہلے کی کتابوں میں پیسے، اس کے بدلے ہم تو کتنے پیسے دے دیتے، اس طرح تم تبدیلی کر دو، اس طرح وہ بات مان لیتے تھے. تو یہ کیا صحیح بات ہے؟ ہرگز نہیں. علم آنے کے بعد عمل ضروری ہے، ورنہ کہا گیا نا آپ کے اوپر سخت ہو جائیں گے تمہارے دل اگر تم عمل نہیں کرو گے. تو پھر یہ دلیل کا قائم نہ ہو جائے کہ وہ تم آخرت میں تمہارے خلاف بتا دے. ٹھیک ہے، پھر دیکھیے حجت قائم کر دے اس کے ذریعے تمہارے رب کے پاس. کیا تم عقل نہیں رکھتے، کیوں بہکی بہکی باتیں کرتے ہو بلکہ. پھر کیا بول رہے ہیں، اولا یعلمون ان اللہ یعلم، اولا یعلمون ان اللہ یعلم ما یسرون وما یعلنون. اور کیا کہہ رہے ہیں، ایک منٹ، او ابا کیا، اور لا یعلمون وہ نہیں جانتے، انا کہ اللہ یعلم جانتا ہے، ما یسرون جو کچھ وہ چھپاتے ہیں اور جو کچھ وہ ظاہر کرتے ہیں، اعلان کرتے ہیں. اعلان سے یعلنون آیا، اور جو کچھ وہ ظاہر کرتے ہیں. حالانکہ یہ ان کا ایک دوسرے کو تنبیہ کر لینا کیا بات ہے، کیا یہ ان کو نہیں معلوم کہ اللہ تعالیٰ تو ان کے دلوں میں چھپی ہوئی باتیں صرف کہتے ہیں، دل میں چھپی ہوئی بات کو جو ظاہر نہ کی گئی ہو، ابھی جس کو الفاظ کی شکل نہ دی گئی ہو، وہ باتیں بھی جانتا ہے، اور جو وہ کھلم کھلا اعلان کرتے ہیں وہ تمام باتیں بھی اللہ جانتا ہے. اور اس کے بعد وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيَّ وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ. وَمِنْهُمْ اور ان میں سے، امیون ان پڑھ ہیں، جمع ہے، امی کا صیغہ ہے یہ. امی اصل بنا سے، کسے کہتے ہیں، ماں. ہم سب سنتے نا، امی ماں کو کہتے ہیں. اور امی سے کیا معلوم، ماں اس لیے کہتے ہیں کہ ایک بچے کو سب میں زیادہ جتنا علم ہوتا ہے وہ جو کچھ اپنی ماں کو دیکھتا ہے اتنا ہی معلوم نا. باہر کی کتابوں سے ابھی جس کی نالج نہیں بڑھی ہے، جو بچہ اپنے ماں کے پاس پڑھتا ہے وہ جتنا ماں کو معلوم ہے، جتنی اس کو مطلب سب میں زیادہ خبر اس کی ماں کی ہی اس کو ہوتی ہے. آگے دوسروں کے بارے میں ابھی وہ جانچ پڑتال نہیں ہوتا. تو اس لیے امی ان پڑھ کو بھی کہتے ہیں، جیسا کہ ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے بولے، کیونکہ عرب کے زمانے میں جب علم کی اتنی بڑی بات نہیں تھی، یعنی علم اتنا بھی نہیں پھیلا تھا، اس کو حاصل کرنا اتنا نہیں اہمیت نہیں دی گئی تھی. تو ان میں سے بعض ان پڑھ ہے، نہیں جانتے ہیں، لا یعلمون وہ نہیں جانتے ہیں، الکتاب کتاب کو، تورات کو، الا سوائے امانیہ اپنی خواہشات کے، آرزوؤں کے، وانہم اور ان نہیں ہے وہ، الا یظنون مگر گمان کے کام لیتے ہیں، گمان سے کام لیتے ہیں. ان میں سے کچھ ان پڑھ ہیں جو کتاب نہیں جانتے سوائے چند آرزوؤں کے، اور وہ صرف گمان سے کام لیتے ہیں، یعنی وہ اپنی خواہشات کے مطابق عمل کرتے ہیں. اور خواہشات میں بھی کون سی خواہشات؟ جھوٹی، اپنے ذہن سے بنائی ہوئی، محض صرف جھوٹی باتیں ہیں جن کو بنی اسرائیل نے اپنے علماء سے سنا تھا. صرف ان کے علماء
انہیں دین کے بارے میں جو جھوٹی باتیں بتاتے تھے سناتے تھے بس انہوں نے اس کو ہی آگے روایت کرنا شروع کر دیا. یعنی دیکھا دیکھی اندھی تقلید کی, وہ باتیں ان کے دلوں کو اچھی لگی اور وہ دوسروں کو بتانا شروع کر دیے. مطلب ہم بھی دیکھتے ہیں نا دین کے بارے میں آج کل, آخرت کے بارے میں اور جنت کے بارے میں اور دوزخ کے بارے میں صحیح اور حقیقی علم تو ہمیں صرف قرآن اور سنت کے پڑھنے سے ملتا ہے. ٹھیک ہے, ان تمام چیزوں کے بارے میں حقیقی صحیح علم تو ہمیں قرآن اور سنت کو پڑھنے سے ملے گا, غور و فکر کرنے سے ملے گا. اور دوسری وہ باتیں جو ہمارے معاشرے میں عام ہیں, جو مشہور ہیں, کہ تمام چیزوں کے بارے میں اپنے تصورات, اپنی گمان سے, اپنی سوچ سے بیان کر دیتے ہیں لوگ. یعنی بہت سی باتیں کہتے ہیں نا, کسی کو جنت میں بھیج دیتے ہیں, کسی کو جہنم میں بھیج دیتے ہیں, کسی کو کچھ بول دیتے ہیں, کسی کو ولی بنا دیتے ہیں, کسی اپنے ذہن سے. جمعے کے دن انتقال ہوا تو ان کو جنت ملتی بول رہے, رمضان میں انتقال ہوا تو ان کو جنت ہے بول دیتے. اصل کیا ہے, کس کو جنت ہے, یہ اللہ نے دنیا میں کس لیے بھیجا, ہم کسی کے بارے میں بھی کوئی فیصلہ کن بات کرنے کا حق نہیں رکھتے. یہ عام قاعدہ ہے میری بہنوں, کسی کے بارے میں بھی ہم کچھ بھی غلط گمان کر کے, اچھا گمان کر کے بھی بولنے کا حق نہیں ہے. اللہ عالم بولنا چاہیے, زیادہ بہتر اللہ ہی جانتا ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہوگا. کسی کو بھی شہید بنا دیتے ہیں, کسی کو بھی کچھ بنا دیتے ہیں, بولتے نا میت کے پاس جاؤ کچھ بھی بول دیتے. دیکھیے ہمیں افسوس ظاہر کرنا ہے, ان کو جھوٹا بھی مت بولیے, ان کو نیک بھی مت بنا دیجیے, اللہ کا ولی مت بنا دیجیے, اللہ کا نافرمان بھی مت بنائیے. بس ان کی زندگی ختم ہو گئی. اب ہمارے لیے یہاں پہ سبق یہ ہے کہ میت تو چلے گیا, اب اس کا دارالعمل ختم ہو گیا, اب اس کا دارالجزا شروع ہو گیا, بدلے کا دن ہے اس کے لیے. خبر ہی پہلی منزل ہے نا آخرت کی, تو ہمیں وہ سوچنا ہے وہاں دیکھ کر, مگر کچھ بھی ایسے ویسے فیصلے سنا دینا نہیں ہے وغیرہ وغیرہ. تو اس کے لیے بول رہے ہیں کہ وہ اپنی امانیہ, اپنی خواہشات, آرزوؤں کی بنا پر فیصلے کرتے ہیں. اور آرزویں کیا ہوتی ہے, گمان. بس زیادہ گمان جھوٹ کہلاتا ہے مانو. ان بعض الظن اسم, بہت زیادہ گمان کر لینا, اپنی خواہشات کی زندگی دنیا میں جینا جھوٹ کہلاتا ہے. اور اللہ نے جھوٹ سے ہمیں بنا مانگنے کے لیے کہا ہے, بچنے کے لیے کہا ہے. پھر کیا بول رہے ہیں آگے, فویل للذین یکتبون الکتاب بایدیہم ثم یقولون ھذا من عند اللہ لیشتروا بہ ثمنا قلیلا فویل لہم مما کتبت ایدیہم وویل لہم مما یکسبون. دیکھیے یہاں پر ویل کا لفظ 3 مرتبہ دہرایا گیا ہے, دیکھ رہے نا. پہلے جملہ شروع ہو رہا ہے, آیت شروع ہو رہی ہے فویل, اور دوسرا مما کتبت ایدیہم فویل لہم مما کتبت ایدیہم وویل لہم مما یکسبون. آپ کو معلوم ہے ویل کسے کہتے ہیں؟ ویل کے اصل معنی تو ہلاکت اور عذاب اور بربادی کے ہیں, اور دوسری معنی ہے دوزخ کی ایک وادی کا نام بھی ہے. ویلن جیسا جنت کے درجے ہیں نا, تو دوزخ کے بھی درجے ہیں میری بہنوں. تو اس میں ایک دوزخ کا درجہ ہے, ایک وادی کا نام ہے ویلن. اور کہا جاتا ہے کہ جہنم خود اس سے پناہ مانگتی ہے, وہ وادی سے. یعنی ایک آگ کا پہاڑ سمجھ لیجئے, آگ کا ایک پہاڑ کو بھی ویل کہا جاتا ہے, تفسیروں میں آتا ہے. اور یہ لفظ بد دعا کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے عرب میں. تباہی ہو تمہارے لیے, بربادی ہو تمہارے لیے, بلکہ بہت زیادہ سخت ورڈ ہے یہ. اللہ ہم تمام کی حفاظت فرمائے اس جہنم سے اور ان کی وادیوں سے, تمام سے, آمین. تو یہاں کیا بول رہے, فویلن, بس خرابی ہے, کتنا بڑا گناہ ہے. اور ہماری زبان کھلی, کسی کے بارے میں بھی ہم کچھ فیصلہ کر دیتے, مگر 3 مرتبہ اس آیت میں روکا گیا ہے کس چیز سے, بس خرابی ہے, تباہی ہے. للذین, ان لوگوں کے لیے, یکتبون, جو لکھتے ہیں, الکتاب, کتاب کو, بایدیہم, اپنے ہاتھوں سے. حالانکہ اللہ کی کتاب آسمان سے نازل ہوئی نا,
तौरात हो, जबूर हो, इंजील हो, कुरान मजीद हो, अल्लाह ने नाजिल किया। मगर जो लोग उलमा के लिए इसमें बड़ी सख्त वईद है, जो इल्म रखने वाले हैं उनके लिए, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। जो लोग लिखते हैं किताब को भी ऐदीहिम, बस 7 वाले जैसा, ऐदीहिम अपने हाथों के, सुन्ना फिर यक़ूलूना वो कहते हैं, हाजा ये, मिन से, इंदिल्लाहि अल्लाह की तरफ से है, अल्लाहु अकबर, ली ताके, यश्तरू वो खरीदे, वो हासिल करें, बिही उस किताब के जरिए, समना खलीला थोड़ा सा फायदा, मामूली कीमत, समना कीमत, खलीला थोड़ी, बिल्कुल कम, जो ना के बराबर हो। समझ रहे खलील के माने क्या वाली में, जो ना के बराबर होता है, बिल्कुल कम। फवैलुन, आखिरत के मुकाबले में दुनिया का फायदा क्या है, खलील है, कम है, ना के बराबर है। क्योंकि यहाँ का अरबपति खरबपति इंसान भी जन्नत के सामने सब में हकीर है। जन्नत का सब में कम दर्जा यहाँ के अरब खरब से भी कई गुना बढ़ के है। सोच लीजिए, इसीलिए कहा गया है खलील के माने बमाने कम। फवैलुन, पस खराबी है, लहुम उनके लिए, मिम्मा उससे, जो कतबत लिखा है, कतबत उन्होंने लिखा है, ऐदीहिम अपने हाथों से। फवैलुन, फवैलुन लहुम, और पस खराबी है, लहुम उनके लिए, मिम्मा जो कुछ वो कमाते हैं उसके बदले। देख रहे हैं कितनी बड़ी बात आई है मेरी बहनों, अल्लाह हमारी हिफाजत करे। बस आम तर्जुमा देख लीजिए इसका। बस उन लोगों के लिए वैल है, यानी हलाकत है, जो अपने हाथों की लिखी हुई किताब को उनकी तरफ की कर देते हैं, जो नहीं, जो अपने हाथों की लिखी हुई किताब को अल्लाह की तरफ की कर देते हैं और इस तरह दुनिया कमाते हैं। उनके हाथों की लिखाई को और उनकी कमाई को वैल और अफसोस कहा गया है। ये वो लोग कहते हैं हम तो सिर्फ, नहीं आगे आना है, यानी देख लिए ना कि किसी के बारे में भी हमें कुछ कहने का इख्तियार नहीं है, चाहे अच्छा हो या बुरा। अच्छा इसलिए लिहाज से कह सकते हैं कि उनके अंदर तब्दीली आए, यानी अच्छा गुमान रखना जायज है, मगर हरगिज हरगिज दुश्मन से भी बदगुमान होना जायज नहीं है। क्योंकि बदगुमानी की वजह से किसी इंसान की नजर से भी हमें तकलीफ होती है। वो देखा तो गुस्से से ही देखा, शायद इस तरह शैतान हमारे अंदर गुमान के जरिए ज्यादा गुनाह कराता है। तो इस तरह से हमें बचना चाहिए इन बातों से। तो क्योंकि ऐसे लोगों के लिए जो लोगों के फायदे के लिए अल्लाह के कलाम के नाम लेकर, अल्लाह की किताब का नाम लेकर अपने लिखी हुई बातों को अल्लाह की तरफ मंसूब करते हैं, इनके लिए इस आयत में 3 बार तबाही का जिक्र किया गया है। यानी इससे इस बात की सख्ती और बहुत ज्यादा इससे बचने की जरूरत है। अल्लाह हम तमाम को इससे बचने वाला बनाए। और उनकी ख्वाहिशात क्या है, आगे की आयत में बता रहे हैं, देखिए। और ये बहुत बुरी कमाई है। वक़ालू ला तमस्सना नारु इल्ला अय्यामम मादूदा, ये है उनका गुमान, ये है उनकी अमानिया। क्या वो कहते हैं, वह और खालू वो कहते हैं, लन तमस्सना हरगिज नहीं छुएगी, अन्नार आग, इल्ला सिवाय, अय्यामम मादूदा चंद दिन के, गिने चुने चंद दिन ही हमें आग में रहना पड़ेगा, फिर उसके बाद अल्लाह ताला हमें वहां से निकाल कर जन्नत में डाल देगा। क्या इसके लिए अल्लाह ताला पूछ रही? कुल कह दीजिए, अत्तखस्तुम इंदल्लाहि अहदन फलन युखलिफुल्लाहु अहदा, कह दीजिए क्या तुमने लिया है, अखज़ याखुज़ु लेना, क्या तुमने लिया है इंदल्लाहि अल्लाह के पास से अहदन कोई वादा, यानी ये किस बुनियाद पर तुम लन तमस्सना नार इल्ला अय्यामम मादूदात कह रहे हो? क्या तुमने अल्लाह के पास से कोई वादा लिया है? क्या कोई दलील है तुम्हारे पास? फलन युखलिफुल्लाहु अहदा, जिसकी अल्लाह मुखालिफत नहीं करेगा, फलन हरगिज नहीं, युखलिफु खिलाफ करेगा, अल्लाह अल्लाह अहदहु अपने वादा को। किस बुनियाद पर तुम इतना बड़ा इतनी बड़ी बात कह रहे हो कि हम चंद ही दिन जहन्नम में रहेंगे, उसके बाद हमें वहां से निकाल दिया जाएगा? क्या कोई परवाना है तुम्हारे पास अल्लाह का? क्या कोई दलील है?
ام تقولون علی اللہ ما لا تعلمون، نہیں، دلیل تو نہیں ہے، بلکہ یعنی یہ کہ تقولون وہ کہتے ہیں علی اللہ اللہ پر، ما لا تعلمون جو تم نہیں جانتے، جس کا تمہیں علم نہیں ہے وہ باتیں تم کہتے ہو۔ اللہ ہماری حفاظت فرمائے ایسی باتوں سے۔ اس کے بعد دیکھیے بہت بلا من کسب سیئۃ واحاطت به خطیئته فاولئک اصحاب النار هم فیہا خالدون۔ بلا کیوں نہیں، من جو، جس نے کمایا، کسبہ کمانا، سیئتن برائی کو، کسی برائی کو بھی کمایا، کسی برائی کو بھی اختیار کیا، واحاطت اور گھیر لیا اس کو، خطیئتہ اس کی خطاؤں میں، یعنی ایک برائی، کیا مطلب ہے معلوم اس کا؟ آپ سود ایک کھا لے رہے ہیں، مگر نماز پڑھ رہے ہیں، تہجد پڑھ رہے ہیں، روزے رکھ رہے ہیں، سب کر رہے ہیں، مگر یہ سود ایسی بیماری ہے جس نے تمام برائیوں کو گھیر لیا، یعنی اللہ تعالیٰ کیا بولے، اس کی دعا ہی قبول نہیں ہوگی جو سود کھائے گا، سمجھ رہے؟ وَأَحَاطَتْ بِهِ خَطِيئَتُهُ فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ، یعنی اس کی نمازیں، اس کے روزے، اس کی زکوٰۃ کچھ بھی اس کو فائدہ نہیں دے گی، کیونکہ ایک برائی تمام برائیوں کو جمع کر لیتی ہے، اس کا کوئی چیز اللہ پسند نہیں کرتا۔ فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ، پس بے شک وہ سب کے سب جہنم والے ہیں، ہم فیہا خالدون، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ دیکھ رہے نا میری بہنوں کتنی بڑی کیا بولتے بدبختی ہے، جو لوگ ایمان لائے اور نیک کام کرے وہ نہیں، اگر یقیناً اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرے گا، کیا یقیناً جس نے برے کام کیا اور ان کی نافرمانیوں نے اسے گھیر لیا اور وہ ہمیشہ کے لیے جہنمی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ جہنم کا ذکر کرنے کے بعد پھر خوف کرانے کے بعد خوشخبری کا بھی ذکر کرتے ہیں اللہ تعالیٰ۔ آپ نے اکثر قرآن میں پڑھا ہوگا جہاں پر اللہ تعالیٰ ڈراتے بھی ہیں، نذیر ہے، پھر وہیں پر بشیر بھی بن جاتے ہیں، یعنی خوشخبری دینے والے بھی بن جاتے ہیں، اور فوراً ہی جنت کا ذکر کرتے ہیں کہ اب تک جو بھی ہم سے نافرمانیاں ہوگی اس سے توبہ کر لو، پھر افسوس مت کرو، تم جب بدل جاؤ گے یہی تمہارا ٹرننگ پوائنٹ ہوگا، تم اللہ کے پاس لوٹ آؤ اور نیک عمل کرنے لگو تو پہلے کے تمام گناہوں کو مٹا دے گا، اس کے بعد تمہیں جنت میں داخل کرے گا۔ پھر دیکھیے کیا بول رہے ہیں، والذین، اور وہ لوگ، الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک اصحاب الجنہ ہم فیہا خالدون، اور وہ لوگ جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور انہوں نے عمل کیا نیک، صالحات اچھے اعمال، اولئک وہ سب، یہ اصحاب الجنہ وہ جنت والے ہیں، ہم فیہا خالدون، اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے، یعنی جو لوگ ایمان لائے اور نیک کام کرتے رہے وہ جنتی ہیں جو ہمیشہ جنت میں رہیں گے۔ دیکھ رہے نا میری بہنوں، اللہ تعالیٰ کا کتنا پیارا انداز ہے کہ جہنم سے جہاں ڈرایا گیا ہے پھر فوراً ہی جنت کی خوشخبری بھی دے دیتا ہے اللہ تعالیٰ، اور یہی نیکیاں اس کے لیے جو ڈر کر اپنے آپ کو بدل لیتا ہے وہ اس کے اللہ کے پاس قابل قبول ہوگا، کیونکہ کیا توبہ کا دروازہ اللہ تعالیٰ نے اس لیے رکھا ہے جس کی وجہ سے وہ لاکھوں نافرمانوں، کروڑوں اللہ کے نافرمانوں کو ایک کیا بولتے ہیں، ایک ہوپ دلاتا ہے، امید دلاتا ہے کہ ابھی تمہارا خاتمہ نہیں ہوا، ابھی جہنم نہیں آئی، آخرت کا وقت نہیں آیا ہے، ابھی سے تم بدل جاؤ، ورنہ ایک نافرمان وہ 100 قتل کرنے والا، کیا اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے توبہ کا دروازہ کھلا رکھا تھا نا، وہ پلٹ کے آ گیا تھا نا، تو 100 قتل کرنے والے کو بھی اللہ نے معاف کر دیا ایک بالش نیکی کی طرف ارادہ بڑھا کر، کیونکہ اس کے دل کو دیکھا اللہ تعالیٰ نے۔ اللہ ہمارے بھی دلوں کو دیکھتا ہے، ہمیں بھی موقع دیتا ہے کہ ہم اب جب بھی ہمیں سمجھ میں آئے، اب تک کی گزری ہوئی زندگی پر افسوس کرنے کے بجائے اب آگے ہم کیا کر سکتے ہیں، اس کے بارے میں اگر ہم سوچیں گے تو اللہ ہمارے لیے بہترین راستے نکالے گا، اور اسی لیے توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہے، جن میں 3 چیزیں ضروری ہے، تو وہ توبۃ النصوح کہلائے گی۔ پہلی، اپنے گناہ پہ شرمندگی، ندامت، دوسری اللہ سے توبہ کر کے گڑ گڑانا اور فوراً پلٹ آنا اللہ کی طرف، نیک عمل کرنا شروع کر دینا، اور آئندہ نہ کرنے کا، گناہ نہ کرنے کا عزم ارادہ کرنا۔ ٹھیک ہے،
اللہ ہم تمام کو توبۃ النصوح کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. جزاک اللہ خیر. کوئی سوال ہے؟ جی میم کوشچنس بنائی ہوں میں.